अरे तुम्हें नहीं मालूम हिंदू मारते हैं तो नहीं देखते हैं कि सुन्नी है कि बरेलवी है कि वाबी है। मैं सोचता रहा कर्म हुआ। मैंने कहा सुनो बेटा, पहले हिंदू नहीं देखते होंगे शायद, लेकिन अब हिंदू भी देख के मारेगा। क्या बात है, अब हिंदू भी देख के मारेगा। ठोकने जा रहा होगा, बोलेगा यार साबिर अल मदद, अरे बोला छोड़ दो साबरी है। सुभान अल्लाह। अरे वहां बड़ो हिंदू भी देख के मारेगा। मारने जा रहा होगा दंगे में, या वारिस देवा के, अरे कहगा छोड़ दो वारसी है। अब हिंदू भी देख के मारेगा। मारने जा रहा होगा यार अब्दुल मशरफ जहांगीर समनानी अलवदन, अरे छोड़ दो सरकार का मानने वाला कचौचा शरीफ का। मारने जा रहा होगा यार सरकार मसूद गाजी बहराइच के सरकार बचाओ, अरे छोड़ दो मसूद गाजी का प्यारा है। अब हिंदू भी देख के मारेगा। और जब उधर कहेगा देवबंद, कहेगा ठोक नदवा ठोक दो, सहारनपुर, हाथरस, गाजियाबाद, मुरादाबाद, देवबंदी, वहाबी ठोक दो, क्योंकि मियां बचाने वाले देवा में हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुर्दाबाद, अल्लाह अकबर। उसने वहां पे कहा मैं यहां कह दूं, बात अच्छी कही ताकि पैगाम जाना चाहिए। वहाबी आतंकवाद, देवबंदी आतंकवाद, नजदी आतंकवाद, ऐसे मरदूर मसले लाते हैं कि हिंदू देख के मारेगा। वो देखता नहीं है कि कौन है। तुमसे ज्यादा तो हिंदू को नॉलेज हो गई है। आप ताज़ा मिसाल देख लीजिए, मुफ्ती सलमान अजहरी को जो आज गिरफ्तारी मिली है, उनको जो आज गिरफ्तार किया गया है, वो क्यों किया गया? अगर तुम्हारी बात इतनी ही सच्ची है और अगर तुम अपने बात में, अपने दावे में इतने ही सच्चे हो, तो गैर मुस्लिमों से ये सवाल तो करो कि भाई तुमने हमारे मुफ्ती साहब को गिरफ़्तार क्यों किया, जबकि हमारे और तुम्हारे दरमियान सुलह हो गई है, आपस में बातचीत हो गई है, अच्छा मेल मिलाप है, हम आपस में रिश्तेदार हैं, फिर हमारे मुफ्ती साहब को क्यों तुमने गिरफ़्तार किया? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन, अम्मा बाद। अज़ीज़ान कौम मिल्लत, आपने अभी ये वीडियो देखा कि ये बरेलवी रहनुमा किस तरह से लोगों को बहका रहा है और उनको ये यकीन दिला रहा है कि हमारे साथ गैर मुस्लिम भाई खड़े हैं, यानी सिर्फ रज़ा खानियों के साथ खड़े हैं। अगर भी उन्हें कभी दहशत फैलाने का मिजाज बने तो वो देख कर के मॉब लिंचिंग करेंगे। अगर कोई वहाबी होगा, देवबंदी होगा तो उन्हें ठोक देंगे, और अगर कोई दरगाह का होगा, पुजारी होगा, कब्र परस्त होगा, साबरी होगा और गौसे आज़म का मानने वाला होगा और कचौचा शरीफ जाने वाला होगा, तो हिंदू उसे नहीं मारेंगे, बल्कि कहेंगे छोड़ दो ये साबरी है, छोड़ दो ये अजमेर दरगाह का मानने वाला है। अस्तग़फिरुल्लाह। ये इस तरह से ज़ालिमाना बातें करना और बिल्कुल जहालत फैलाना लोगों के दरमियान, ये इन्हीं रज़ा खानियों का काम है। सबसे पहले आप ये लॉजिक समझिए कि हमारा और गैर मुस्लिमों से जो मुकाबला चलता है वो इस बेस पर है कि हम मुसलमान हैं और वो मुसलमान नहीं है, यानी हम अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करने वाले हैं और वो अल्लाह को नहीं मानते, रसूल को नहीं मानते, कुरान को नहीं मानते, इस्लाम नहीं मानते, वो इस्लाम की और शरीयत की किसी चीज़ को वो नहीं मानते। हमारा और उनका झगड़ा इसी बेस पे ही है। जब हम इस बेस को ख़त्म कर देंगे, इस इल्लत को ही ख़त्म कर देंगे, तो ज़ाहिर है फिर हम उनकी जमात में ही शामिल होंगे। और जबकि आप जानते हैं कि ये कब्र परस्त हज़रात जो गैरुल्लाह से मदद मांगते हैं और पूजा पाठ करते हैं और अल्लाह और उसके रसूल का नाम लेकर गैरुल्लाह के पास जाते हैं, इनमें और गैर मुस्लिमों में कोई फ़र्क ही नहीं है। जो साबरी है, जो कचौशा शरीफ जाने वाला है, जो अजमेर दरगाह जाने वाला है और जो कब्र परस्त है, इनमें और गैर मुस्लिम में कोई फ़र्क नहीं है। ये मैं बहुत पहले आपको बता चुका हूँ। यही वजह है कि हिंदू भी आज देख कर मारेंगे, ये ऐसा ये लोग कह रहे हैं। ये क्यों हो रहा है कि इन्होंने अपने हिंदू भाइयों को यकीन दिला दिया कि हम तुम्हारे साथ हैं, यानी तुम्हारे हर पूजा पाठ में हम भी तुम्हारे साथ हैं, जो काम तुम कर रहे हो वो काम हम भी कर रहे हैं, लिहाजा हमारे ऊपर वार मत चलाना, हम आपसे माजरत करते हैं, हम आपके सामने हम झुकने तैयार हैं और हम आपसे दोस्ती लगाने तैयार हैं। तो ये और गैर मुस्लिम दोनों आपस में दोस्त हैं, भाई भाई हैं, इनका खूनी रिश्ता है, इनका आपसी रिश्ता है, इनके कौल फ़ेल, इबादत, पूजा पाठ में कोई फ़र्क नहीं है। और आपने देखा कि नासिक में जो गुंडागर्दी हुई, बरेलवी ने तबलीगी जमात के साथी को पकड़कर किस तरह से डराया, धमकाया, मारा पीटा, ये उन्हीं का असर है। ये गैर मुस्लिमों से ही इन्होंने सीखा है, क्योंकि उनके रज़ाई भाई जो है उनसे सीख कर ये सारा कुछ कर रहे हैं और स्टेज के ऊपर बैठकर इस तरह से बेहुदा बातें ये लोग कर रहे हैं और भोले भाले मुसलमानों को ये लोग बहका रहे हैं। आप ताज़ा मिसाल देख लीजिए, मुफ्ती सलमान अजहरी को जो आज गिरफ़्तारी मिली है, उनको जो आज गिरफ़्तार किया गया है, वो क्यों किया गया?
اگر تمہاری بات اتنی ہی سچی ہے اور اگر تم اپنے بات میں اپنے دعوے میں اتنے ہی سچے ہو تو غیر مسلموں سے یہ سوال تو کرو کہ بھائی تم نے ہمارے مفتی صاحب کو گرفتار کیوں کیا، جبکہ ہمارے اور تمہارے درمیان صلح ہو گئی ہے، آپس میں بات چیت ہو گئی ہے، اچھا میل ملاپ ہے، ہم آپس میں رشتہ دار ہیں، پھر ہمارے مفتی صاحب کو کیوں تم نے گرفتار کیا صرف ایک شعر کی بنیاد پہ؟ تو پتہ یہ چلا کہ ان کے کہنے سے کچھ نہیں ہوگا، جب تک اسلام کا نام لیوا اگر کوئی موجود ہے تب تک غیر مسلم ان کے دشمن ہیں، ان کے ساتھ وہی ظالمانہ اور جابرانہ برتاؤ کرتے رہیں گے۔ لیکن یہ اندھ بھکت لوگ ہیں، یہ اپنے ہی لوگوں سے اتنا اختلاف کر بیٹھے ہیں اور اتنی دشمنی، عداوتیں، بغض ان کے دلوں میں بھرا ہوا ہے موحدوں سے۔ علماء حق، علماء دیوبند یہ موحدین کی جماعت ہے، یعنی یہ صرف اللہ کے سپر پاور ہونے کے قائل ہیں، اس کے علاوہ غیر اللہ تمام کے تمام محتاج ہے، کیونکہ اللہ نے قرآن میں خود ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ہی بے نیاز ہے۔ اور یہاں یہ بات ہو رہی ہے کہ صلح کلی کبھی مت کرنا، یعنی کسی سے تم کبھی ملنا مت، چاہے تمہارے مقابلے میں دیوبندی ہو، وہابی ہو اور دوسرے مسلک کے لوگ ہو، ان سے کبھی مل ملاپ نہیں ہونا چاہیے، گرچہ ہم ہندوؤں سے مل جائیں، گرچہ ہم کافروں سے مل بیٹھے، منافقوں سے ہمیں اٹھنے بیٹھنے کی نوبت آ جائے چلے گا، لیکن تم وہابیوں سے اور غیر دیوبندیوں سے مل ملاپ مت کرنا۔ جبکہ احمد رضا خان بریلوی نے اپنے فتاوے میں مسلمانوں کے خلاف ہی کتنی بکواس کی ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور غیر مسلموں کے بارے میں، کافروں کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں آئی، حتیٰ کہ جس نے سرے سے اللہ کا انکار کیا، رسول اللہ کا انکار کیا، قرآن مجید کا انکار کیا، اس کا تو جنت میں جانے کا کوئی بھی چھوٹا سے چھوٹا بھی وعدہ نہیں ہے۔ لیکن ایک وہ مومن جس کے دلوں میں کلمہ طیبہ موجود ہے، حدیث پاک میں من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو بھی یہ کہہ دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے وہ جنت میں جائے گا، چاہے وہ آخری نبی کی امت ہو یا اس سے پچھلے انبیاء علیہم السلام کی امت ہو، تمام کے تمام کو اللہ نے سرٹیفکیٹ دے دیا ہے کہ وہ جنت میں جائیں گے، لیکن اپنی غلطیوں کی سزا بھگتنے کے بعد، یا جسے اللہ نے دنیا میں مغفرت کر دی وہ بلا حساب و کتاب۔ لیکن جس سرے سے انکار کیا کہ اللہ ہے نہیں، یا یہ کہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد اس نے شرک کیا اور اللہ کے علاوہ دوسرے سینکڑوں معبود اس نے اپنے لیے بنا لیے، حاجت روا کے لیے، مشکل کشا کے لیے اور رزق دینے کے لیے، مدد کرنے کے لیے، تو اس کے متعلق اللہ نے کہا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ تو یہ شرک اور کفر یہ دونوں آپس میں مناسبت رکھتے ہیں۔ تو اسی طرح بریلوی حضرات مشرک ہیں اور غیر مسلم حضرات کافر ہیں، تو شرک اور کفر دونوں آپس میں ایک دوسرے کے بھائی بہن کا رشتہ ہے ان کے درمیان۔ جس طرح کفر جنت میں جانے سے مانع ہے، یعنی جنت میں انسان جا نہیں سکتا کفر کے ساتھ، اسی طرح شرک کے ساتھ بھی جنت میں جا نہیں سکتا۔ جو شرک ہے وہی کفر ہے، جو کفر ہے وہی شرک ہے۔ انسان کافر کس بیس پہ بنتا ہے؟ اسی بیس پہ کہ اس نے اللہ کے ساتھ دوسرے کو معبود ٹھہرایا ہوا ہے، اسی وجہ سے وہ کافر ہے۔ تو اسی طرح بریلوی حضرات آج اللہ کے علاوہ دوسروں کو انہوں نے معبود بنایا ہوا ہے، تو یہ مشرک ہیں، گرچہ اللہ کا نام لیتے ہیں، رسول اللہ سے عشق کا نام نہاد اور جھوٹا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ مشرک ہیں، اور مشرک کے متعلق قرآن نے کہہ دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام گستاخیوں کو معاف کر سکتا ہے، تمام تر بڑے سے بڑے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، لیکن شرک کے متعلق تو اعلان ہو گیا نا قرآن میں کہ معافی نہیں ہے اس کی۔ تو یہ جو ہمیں الزام لگاتے ہیں ہمارے اوپر کہ یہ گستاخ ہیں، تو یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر بخشنے پہ آئے تو گستاخی معاف کر دے گا، گرچہ ہمارے اوپر یہ الزام ہے، یہ کوئی حقیقی بات نہیں ہے، اور ان کا تو بالکل اعلیٰ اعلان شرک نظر آتا ہے، اور اس کے متعلق اللہ نے صاف اعلان کر دیا ہے۔ تو ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ بھڑکاؤ بھاشن اور لوگوں کو بہکانا، بہلانا، پھسلانا چھوڑ دیں، اور اپنے اسٹیج سے اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی تعلیم دیں۔ یہ صرف وہابیوں اور دیوبندیوں کے متعلق غلط بیانی کرتے ہیں، ان کا جلسہ ہی شروع نہیں ہوگا جب تک یہ موحدین کا تذکرہ نہ کر دیں، ان کے خلاف بغض و عداوت اور دشمنی کا اظہار نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہی ذلیل کرتا ہے دنیا کے اندر، اور ایسے لوگ ہی دنیا میں انہی غیر مسلموں کے ہاتھ مار کھاتے ہیں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے، اور ایسے درندوں سے، ایسے جاہلوں سے، ظالموں سے آپ سب کی، ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔